बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की वीडियो में हम बात करेंगे आर्मी चीफ की और तैयब उर्दगान की, जिनके दरमियान एक बहुत बड़ी मुलाकात हुई। इस मुलाकात में क्या क्या जो चीज़ें वो डिस्कस हुई और पाकिस्तान की मौजूदा मुआशी सूरत हाल पर तैयब उर्दगान साहब का क्या मौक़िफ़ सामने है, ये तमाम चीज़ें आप इस वीडियो में जान सकेंगे। तो चलते हैं बिना टाइम को वेस्ट किए अपने टॉपिक की तरफ। तो नाज़रीन, यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि तैयब उर्दगान जैसी शख्सियत को भी पाकिस्तान के अंदर अगर कोई एक एतमाद वाला लीडर या शख्सियत नज़र आई है तो उसका नाम है साद सरवरी। उनको पता है कि ये जो करप्ट अनासिर पाकिस्तान में बाकी बसते हैं, इन्होंने पाकिस्तान का बेड़ा ही गर्क कर दिया है। वो ये आजमा चुके हैं। जब उन्होंने, आपको याद होगा कि 2010 के अंदर सैलाब आया था और उन्होंने सैलाब में तबाही मचा दी थी, बिलखसूस जनूबी पंजाब का एरिया हो गया और इस तरह से। तो मुल्तान के अंदर तैयब उर्दगान की बेगम आई थी, उन्होंने अपना एक हार पेश किया था। ये सोने का एक हार था। इस गिलानी उस वक्त पाकिस्तान के वज़ीर आज़म थे कि ये लो, उसकी बेगम को दिया कि ये मेरा हार है, ये आप अपने पास रख लें और जाकर इसको फिर नीलाम करें, और नीलाम करके जो इसकी रकम बनती है, जो पैसा बनता है, वो आप पाकिस्तान के इन मुस्तहिक बेजारों मददगार और जिनके घर तबाह हो चुके हैं, इनमें आप डिवाइड कर। यानी वो हार जो था वो किसी आम शहरी का हार नहीं था, वो किसी आम शख्सियत का हार नहीं था, वो किसी आम खातून का हार नहीं था, बल्कि तुर्की को उस वक्त ये तैयब उर्दगान, आप सदर उस वक्त ये वज़ीर आज़म थे, तो ये वज़ीर आज़म की बेगम का हार था जो कई तोलों पर मुश्तमिल था और जिसकी कीमत लाखों में नहीं बल्कि करोड़ों में बनती थी। तो उन्होंने इस गिलानी को पेश किया और गिलानी की बेगम ने क्या किया कि उसमें से 1 रुपया भी, यानी एक होता है ना कि इसको नीलाम कर दे और पैसे भी आ गए, फिर उसको गरीबों में जाकर डिवाइड कर दे और इसका जो किस्सा या हाल है वो ख़त्म, ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ। बल्कि इसने वही हार लिया और लेकर अपने पास रख दिया और फिर पाकिस्तान के खिलाफ एक कैंपेन लॉन्च होती है, फिर पाकिस्तान की बदनामी होती है, पूरी दुनिया हंसती है पाकिस्तान के इस कारनामे पर कि उस, यानी तुर्की के वज़ीर आज़म की बेगम ने क्या क्या हार पेश किया पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म की बेगम को, और अपील की कि इसका आपने सदका करना, यानी मेरी तरफ से इसको बेच कर आपने गरीबों में रकम तकसीम कर देनी है, और वो उसे अपने घर में रख देती है। ये पाकिस्तान के वज़ीर आज़म की बेगम का सूरत हाल है और वो सूरत हाल तैयब उर्दगान की बेगम थी। यानी तुर्की के वज़ीर आज़म की ये हार तकसीम नहीं होता, डिवाइड नहीं होता गरीबों के अंदर। फिर वही तैयब उर्दगान की जो बेगम है वो केस करती है किसके ऊपर, इसी गिलानी की बेगम के ऊपर, और ये केस कई सालों तक पाकिस्तान के अदालतों में चलता है। उसके बाद उसी आपके साबिक प्राइम मिनिस्टर यूसुफ रज़ाक गिलानी की जो बेगम है वो उठती है और उठकर जाती है और जाकर जब अदालत ये डिसीजन देती है कि आप यहाँ पर वो जो हार है तैयब उर्दगान की बेगम का वो यहाँ पर जमा करवाएं, फिर वो जाकर हार जमा होता है। जमा होने के बाद क्या होता है, जमा होने के बाद नाजरीन उस हार को फिर उसकी बेगम के सपोर्ट किया जाता है, किसके, तैयब उर्दगान की। फिर जो है ना वो जान छूटती है, 4-5 साल लग जाते हैं इस केस को भी, और ये इस तरह के जो ड्रामा है वो पाकिस्तान में चलता रहता है, जिससे पाकिस्तान की बदनामी हुई और पाकिस्तान के हुक्मरानों पर जो एतमाद है वो ख़त्म हो गया। यार, जब हुक्मरान इतनी दर्जे के बेईमान है, बेशरम है, बेगैरत हैं, जो लोगों को कुछ दे ही नहीं रहे, तो फिर इनके नीचे जो काम करने वाले हैं वो किस तरह से होंगे। यानी ये तो कुछ खाते पीते, यानी इनके पास तो कुछ है, वो जो भूखे नंगे हैं उनके पास जो कुछ नहीं, वो क्या होंगे। तो ये पाकिस्तान के ऊपर एक बैड इमेज पड़ा, असर पड़ा, बैड इमेज जो है वो सामने गया और असर पड़ा, जिस पर पाकिस्तानी फिर जो दफ्तर खाजा था उस वक्त का, उसने भी सॉरी बोला और माजरत की, ये सिलसिला चलता रहा। अब जब आर्मी चीफ साहब तैयब उर्दगान के पास गए और मुआशी लिहाज से, मुआशी एतबार से, मुआशियत के हवाले से, क्योंकि तुर्की हमारे से एडवांस जा रहा है, बल्कि दुनिया के अंदर तुर्की जो है ना वो अपना नाम बना चुका है, तो तैयब उर्दगान साहब से रिक्वेस्ट की गई कि सर आप पाकिस्तान पर थोड़ी शफकत करें, नज़र इनायत फरमाएं और पाकिस्तान में कुछ सरमायाकारी जो है ना वो लेकर आए। वो हार लेकर आए
تو یہاں پر ہڑپ ہو جائے اور ہڑپ بھی وزیر اعظم کی خاتون کر لے، تو پھر یہاں پر اگر وہ سرمایہ کاری لے کر ہیں تو کیا یہ پاکستان کے لونڈے لفاڑے جو اس وقت اقتدار میں بیٹھے ہوئے ہیں، کیا یہ کچھ کرنے دیں گے یا عوام تک یا ان کو پروٹیکشن دیں گے جو وہاں کے سرمایہ کار آئیں گے؟ یہ تو سب مال لوٹ کر کھا جائیں گے۔ تو طیب اردگان صاحب نے ان کی بات سنی ہمارے آرمی چیف صاحب کی، اور ہم آرمی چیف صاحب کو سراہتے ہیں۔ وہ جس طرح سے ملک کی معاشیت کے حوالے سے دن رات محنت کر رہے ہیں، جدوجہد کر رہے ہیں کہ یہ جو ملک ہے وہ اس دلدل سے نکلے، یہ جو کیچڑ بنا ہوا ہے، یہ جو دلدل بنائی گئی ہے، تیار کی گئی ہے، اس میں جس طرح سے پاکستان دھنس چکا ہے، اس کو کسی طرح سے نکلنا چاہیے، زور لگانا چاہیے۔ اور آرمی چیف صاحب اس وقت زور لگا رہے ہیں، ان کی محنت پر، ان کی نیت پر شک نہیں کیا جا سکتا۔ اصل یہاں کا جو مسئلہ ہے وہ کرپٹ عناصر کا ہے، کرپٹ نظام کا ہے، کرپٹ سیاستدانوں کا ہے، جن پر اعتماد کرنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے۔ ہمارے مسلم ممالک بھی تیار نہیں ہے کہ وہ جا کر پاکستان کے اندر کوئی سرمایہ کاری کریں، کوئی پروجیکٹ لگائیں، ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ تو اس بنیاد پر طیب اردگان صاحب نے کہا کہ دیکھیے، آپ سب سے پہلے پاکستان کے اندر سعد رضوی جیسے لیڈر کو سامنے لائیں، آگے کریں۔ ان کی نیت پر کوئی شک نہیں ہے، ان پر لوگ شک نہیں کرتے، ان کی ایمانداری پر لوگ اعتبار کرتے ہیں، ان پر مکمل اعتماد کا اظہار کرتے ہیں۔ جب آپ سعد رضوی جیسی شخصیت کو آگے لائیں گے تو لوگوں کے اندر جو اعتماد ہے وہ بڑھے گا۔ جب اعتماد بڑھے گا ان کے اندر تو پھر آپ کے ملک کے اندر جو ہے نا وہ معاشی طور پر لوگ جو ہے نا وہ پروجیکٹ لگانے آئیں گے، اور آپ کی جو معاشی مدد ہے، جو ہیلپ ہے، وہ کی جائے گی۔ ایسا نہیں ہے کہ نواز شریف کو آپ بٹھا دیں، زرداری جیسے کرپٹ کو، گیلانی جیسے کرپٹ کو آپ بٹھا دیں، پھر آپ اپیل کریں پاکستان کے حوالے سے اپنے دوست ممالک سے یا اپنے دوستوں سے کہ پاکستان کی ہیلپ کیجئے، پاکستان کی ہیلپ کیجئے، آپ کے ہیلپ کی ہمیں ضرورت ہے، تو پھر سر جی یہ ناممکن ہے۔ یہ طیب اردگان صاحب نے کہا۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا سعد رضوی صاحب، ان کے اندر ایسی کیا ایبیلٹی ہے، قابلیت ہے کہ جو پاکستان کو سنبھال بھی سکتی ہے، اور جو دنیا کے مختلف لیڈران ہیں یعنی قیادت ہیں اعلیٰ، وہ اس سوال سے ان پر اعتماد کا بھی اظہار کری۔ اس کی وجہ کیا ہے ناظرین؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ سب سے پہلے بندہ جو ہے جس بھی قوم کا ہو، جو بڑا ہو، جو فیصلے کرتے ہو ملک کی تقدیر کے، اگر وہ ہو بے ایمان، وہ ہو کرپٹ، جو اپنی جائیدادیں، تجوریاں، دولت سب کچھ بنائے، تو وہ قوم ذلیل و رسوا ہو جاتی ہے اور تباہ ہو جاتی ہے۔ اس وجہ سے اپیل کی گئی کہ یہ شخص پاکستان کے اندر اگر موجودہ ہم سیاسی پولیٹیکل سسٹم، نظام، ویلیو دیکھتے ہیں تو ان میں سے اگر ہمیں کچھ صاف، شفاف، ایماندار، دیانتدار، صادق کوئی لگتا ہے تو وہ سعد رضوی صاحب ہے۔ لہذا اس کو آپ سامنے لائیں۔ جب کوئی دوسرے ملک کے ممالک جو ہیں وہ پروجیکٹ لگائیں گے تو ہمیں اس بات کا یقین ہوگا کہ یہ شخص اپنی جان سے بھی زیادہ ہمارے اس مال کی، ہمارے اس پروجیکٹ کی، ہمارے اس پیسے کی کیا کرے گا؟ حفاظت کرے گا۔ اس میں دو نمبری نہیں کرنے دے گا، نہ دو نمبری ہونے دے گا، بلکہ ان کو یہ پروٹیکشن بھی دے گا، پروٹیکٹ بھی کرے گا، اور دوسرا کیا کرے گا کہ پاکستان کے اندر ایک ایسا سسٹم بنائے گا جس سے دیکھ کر جو سرمایہ کار ہیں وہ مزید آئیں گے اور آپ کے اوپر معاشی اعتبار سے کیا کریں گے؟ اعتبار کریں گے، اعتبار بھی بڑھے گا، اور آپ کے ملک کے اندر بڑے بڑے پروجیکٹ بھی لگائے جائیں گے۔ یہ کام آپ کو کرنا ہے۔ کس نے کہا ناظرین؟ یہ بات کی ہے طیب اردگان صاحب نے۔ اب یہ پاکستان کے اہم ترین جو عہدیداران ہیں، یہ ان کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ کس طرح سے اس چیز کو دیکھتے ہیں کہ کیا وہ سعد رضوی صاحب کی نیکسٹ جو ملاقات ہے وہ طیب اردگان صاحب سے کرواتے ہیں، ہو پاتی ہے یا نہیں ہو پاتی۔ یہ آنے والے چند دن جو ہے یہ اہمیت اختیار کر چکے ہیں۔ ہاں یاد رکھیے گا سعد رضوی صاحب 2023 کے الیکشن میں یہ جو ہوتا ہوا تو ناممکن ہے، ہو سکتا ہے مے بھی ہو بھی جائے یا 2024 کے اندر ہو جائے۔ اگر یہ پارلیمنٹ کا حصہ بن جاتے ہیں تو یاد رکھیے سعد رضوی صاحب ایک بہت بڑی اہمیت اختیار کر جائیں گے، اور ان کی مرضی کے یا ان کی اجازت کے یا ان کی کیا ہوتی ہے جس میں رضامندگی کہہ سکتے ہیں،
بغیر پاکستان کے اندر نہ کوئی سرمایہ کاری کرے گا، نہ کسی کے ساتھ معاہدے۔ ان کا جو مشورہ ہے وہ لازمی ایڈ ہوگا۔ یہ تھی ناظرین ہم تین اپڈیٹ جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی گئی۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔